आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान फ़राज़ अकबर शाहीन खुश आमदीद कहता हूँ शाहीन की परवाज़ में। इस प्रोग्राम में हम हालत हाज़रा, कौमी और बैनुल अक़वामी मालूमात पर गुफ्तगू करते हैं और माहिरीन की राय के ज़रिए अहम मसाइल को समझने की कोशिश करते हैं। मातली हैदराबाद, कराची, तमाम पाकिस्तानियों को फ़राज़ अकबर शाहीन की तरफ से खुश आमदीद। क्योंकि मातली हैदराबाद का नाम नहीं लेता तो मज़ा नहीं आता, क्योंकि मातली हैदराबाद में सब देख रहे होते हैं कि शाहीन की परवाज़ कब ऑन एयर होगा। नाज़रीन, आपको पता है कि आजकल सूरत हाल जो है वो खत्ते की भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, और ईरान इज़राइल जो एक जंग हो रही है उससे भी जो है वो बड़े मामलात जो हैं छोटे छोटे मुल्कों में भी बहुत ज़्यादा जो है वो परेशानी है, और इंशाअल्लाह मुसलमानों को अल्लाह ताला सबको मुत्तहद कर दे। आज मैं आपको एक बात बताऊं कि हमारे ज़राए ने हमें ये बताया है कि सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब की मुलाकात हुई है MQM पाकिस्तान के सरबरा जनाब डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब से, और यकीनन कोई ना कोई बात हुई होगी। ये भी हम अपने माहिरीन से पूछेंगे और बहुत सारी गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि रमज़ान की आज ताक रात भी, आज 25वीं शब है, और हमारे साथ जो उलमाए कराम मौजूद हैं उनसे हम पूछेंगे ताक रात की क्या बात है, माशाल्लाह उसमें इबादत की क्या बात है। ये सारी चीज़ें हम इंशाअल्लाह ताला अपने मेहमानों से जो है वो ज़रूर बात करेंगे। दूसरा, पाकिस्तान और बांग्लादेश की जो क्रिकेट मैच हो रहा है बांग्लादेश के अंदर, आज जो भी टीम जीतेगी वो तीसरा मैच के साथ साथ जो है वो फाइनल जीतेगी, और आप फाइनल ही कह सकते हैं। 3 रोज़ा एक सीरीज़ है जो कि बांग्लादेश में हो रही है, और ये सवाल भी करेंगे कि सलमान अली आगा जो आउट हुए क्या वो मुनासिब था। ये भी हम अपने जो है यहाँ गेस्ट जो मौजूद हैं उनसे सवालात करेंगे। हमारे राइट हैंड पे मौजूद हैं रेमाटोलॉजिस्ट हैं, रूहानी शख्सियत हैं, डॉक्टर हैं, इसके अलावा दुआ भी देते हैं और दवा भी देते हैं। डॉक्टर रफ़ीउद्दीन सिद्दीकी साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, 25 शब मुबारक। खैर मुबारक। इन्हीं के साथ मौजूद हैं अपोजिशन लीडर हैं, बैरिस्टर हैं, सैफुद्दीन साहब, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है, बड़े दबंग लीडर हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। इन्हीं के साथ साबिक चीफ सेलेक्टर हैं, शायद एक रन नहीं बनाते तो मियां दास साहब जो है वो शारजा का यादगार छक्का नहीं लगाते। मैं अभी अपनी गाड़ी में भी तौसीफ भाई से यही बात कर रहा था कि तौसीफ भाई वो एक रन बड़ा कीमती था जो आपने बनाया, और उससे पाकिस्तान मैच जीत गया। साबिक टेस्ट क्रिकेटर जनाब तौसीफ अहमद साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया। खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? हमारे साथ जो है वो दबंग तजिया करते हैं, यकीनन बेबाक निडर इंसान हैं, ताजिर रहनुमा हैं, जनाब जावेद सिद्दीकी साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। उन्हीं के साथ हदिया नात पेश करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रिजवान जुबैरी साहब। मैं चाहूँगा कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक हदिया नात पेश करें। नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की, नूर फैला हुआ आज की रात है, चांदनी में है डूबे हुए दो जहां, कौन जलवा नुमा आज की रात है, चांदनी में डूबे हुए दो जहां, कौन जलवा नुमा आज की रात है, अब्र रहमत है महफिल पे छाए हुए, आसमां से मलाइके हैं आए हुए,
خود محمد ہیں تشریف لائے ہوئے خود محمد ہیں تشریف لائے ہوئے کس قدر جاں فضا جی کی رات ہے کس قدر جاں فضا جی کی رات ہے نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا ہوا جی کی رات ہے مانگ لو چشم تر مانگ لو درد دل اور حسن نظر مانگ لو چشم تر مانگ لو درد دل اور حسن نظر مانگ لو کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے وقت لائے خدا سب مدینے چلیں لوٹنے رحمتوں کے خزینے چلیں سب کی منزل کی جانب سفینے چلیں سب کی منزل کی جانب سفینے چلیں میرے سائیں دعا آج کی رات ہے میرے سائیں دعا آج کی رات ہے چاندنی میں ہیں ڈوبے ہوئے دو جہاں کون جلوہ نما آج کی رات ہے سبحان اللہ بہت اعلیٰ ناظرین ہمیں جو ہمارے ساتھ تعاون کیا دی نوبل کمپنی ان کا کہنا ہے کہ ان کا انڈیپینڈنٹ پرفیوم جو ہے بہت اعلیٰ ہے اس کی خوشبو بھی جو ہے وہ تقریباً 24 گھنٹے رہتی ہے آپ کے کپڑوں کے اندر موجود یقیناً آپ اس پرفیوم کو استعمال کیجیے گا ان کا نمبر ہماری اسکرین پہ چل رہا ہے ان کے ڈائریکٹر ہیں بلال صاحب اور دوسرا میں اس کے ساتھ ساتھ یہ کہتا جاؤں کہ اگر آپ نے بہترین قسم کا ذائقہ ٹیسٹ کرنا ہے اور بہترین کھانا کھانا ہے پاکستان سے یا پاکستان سے باہر سے جو اوورسیز پاکستانی آ رہے ہیں کراچی کے اندر تو استاسی ریسٹورنٹ ہے ڈیفینس فیس 8 میں آپ ضرور اس استاسی ریسٹورنٹ کا کھانا ضرور چیک کیجیے گا بہت اعلیٰ کوالٹی کا فوڈ ہے اور بہت اعلیٰ کوالٹی کا کھانا ہے آپ کی زندگی میں کوئی نہ کوئی کمی رہ جائے گی اگر آپ نے استاسی ریسٹورنٹ کا کھانا نہیں کھایا اس کے علاوہ شاہین ہیلتھ کیئر فاروق شاہین صاحب کا میں بہت شکر گزار ہوں یہ کہتے ہیں ان کا ملٹی وائٹامن منرل ایسس پلس کیپسول بہت اعلیٰ ہے جو کہ باڈی کو دوبارہ ریجونیٹر کر دیتا ہے دوبارہ جوان کر دیتا ہے اگر پیشنٹ 40 پر ہے تو 10 ایئر بیک کر دیتا ہے آپ کی باڈی کے اندر وہ انرجی دیتا ہے اور یقیناً آپ ایسس کیپسول بھی ضرور استعمال کیجیے گا اور فاروق شاہین صاحب کا نمبر بھی اسکرین پہ چل رہا ہے ناظرین اور ایک راز کی بات کہنی ہے آپ سے کیونکہ میرے کان میں نا ایک بادشاہ سلامت موجود ہیں اور راز کی بات کہنے کے لیے مجھے آپ کے قریب آنا پڑے گا ذرا قریب آ جائیں اور تھوڑا سا قریب آ جائیں میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا تھوڑا سا قریب لے آئیں جی ناظرین آپ کہاں جا رہے ہیں ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد
साथ मौजूद हैं खूबसूरत पाकिस्तानी बैरिस्टर सैफुद्दीन साहब का ताल्लुक जमात इस्लामी से है। यकीनन जमात इस्लामी भी दर्द रखने वाली जमात है, आवाम का दर्द रखती है। सैफ भाई, मेरी कोशिश हमेशा से ये होती है, आप तो मुझे ज़ाती हैसियत में भी जानते हैं कि सबको मुत्तहद करके जो है पाकिस्तान को ही तरक्की के रास्तों पे हम गामजन कर सकते हैं। बदलती हुई सूरत हाल, ख़ास तौर पे गवर्नर साहब की, कामरान कसूरी साहब ने जो 50,000 बच्चों का IT कोर्सेज जो गवर्नर हाउस से करा रहे थे, वो उम्र की सादत हासिल करने चले गए। जाहिर सी बात है कि वो गवर्नर अब नहीं रहे। अब नए गवर्नर जनाब निहाल हाशमी साहब ने गवर्नर सिंध का चार्ज संभाल लिया, हलफ भी उन्होंने ले लिया। तो आपको क्या लगता है जो उनके अच्छे काम थे उनको कंटिन्यू करना चाहिए सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक तो इम्पॉर्टेंट बात यह है कि गवर्नर की पोस्ट पॉलिटिकल नहीं होती उस तरह की जिस तरह इसको अब पॉलिटिकल बना दिया गया है। गवर्नर फेडरल गवर्नमेंट का नुमाइंदा होता है जी। और गवर्नर की पोस्ट होती इसलिए कि उसको बैलेंस करे कि सूबे में एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट होती है, गवर्नर फिर उसको बहुत सारी चीज़ों को बैलेंस करता है। कामरान जब टिसोरी साहब जी हमारे, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अच्छा लगा, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बड़ी अच्छी की हैं और उन्होंने गवर्नर हाउस के दरवाजे खोले आवाम के लिए और इस तरह बहुत सारी चीज़ें कर रहे थे, लेकिन उन्होंने उसको हद से ज़्यादा पॉलिटिसाइज कर दिया था गवर्नर हाउस को, जो मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं था। थोड़ा सा उसमें उन्होंने ज़्यादा किया और MQM का पूरा एक हेडक्वार्टर उन्होंने उसको बना के रख दिया था। तो बहरहाल ये चीज़ हमें तो सर 1 करोड़ लोग जो है गवर्नर हाउस अंदर से देख चुके हैं सर। या उसकी मैं तारीफ़ कर रहा हूँ कि उन्होंने वो बहुत अच्छा काम किया था और बहुत सारी चीज़ें कर रहे थे, गुरबा के लिए बहुत सारी चीज़ें, इसी तरह हादसात होते थे उसमें वो बड़ा तवज्जो देते थे। अच्छी बात थी, अच्छा लगता था और पहली मरतबा ऐसा था कि कोई गवर्नर इतना एक्टिव था। तो ये सारी चीज़ें अच्छी थी, लेकिन दूसरी जानिब जिस पार्टी से उनका ताल्लुक था उन्होंने उसको हद से ज़्यादा प्रमोट करने के लिए गवर्नर हाउस का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया, वो मुनासिब नहीं था। निहाल हाशमी साहब हमारे दोस्त हैं, हमारे वकील भाई हैं और मेरा बड़ा पुराना उनसे ताल्लुक है, तो उनको मैं मुबारकबाद देता हूँ और तवक्का करता हूँ। मुझे एक चीज़ अच्छी लगी कि देखें, निहाल हाशमी साहब का ताल्लुक हमारे और आपके जैसे तबके से, कोई वडेरे नहीं है, कोई बहुत मालदार फैमिली नहीं है, सेल्फ मेड आदमी नीचे से ऊपर आए हैं, नीचे से ऊपर। बड़ी तो मेहनत की मैं है। इस बारे में ज़रूर इस पे अच्छी मुझे राय देता हूँ मैं कि इस तरह के फ़र्द को गवर्नर बनाना एक बड़ी अच्छी बात है और मैं तवक्का करता हूँ कि निहाल हाशमी साहब जो चीज़ें टिसोरी साहब के ज़माने में कुछ कमी महसूस हो रही थी उसको बेहतर करेंगे। बार के मेरे ख्याल में सर उन्होंने सिंध की बात की है, खास तौर पे इंटीरियर सिंध की बात की है कि मैं बदीन तक देखूंगा सर। शाहीन की परवाज़ की तर्जुमानी की है उन्होंने सर, हैदराबाद बदीन का नाम लिया है। देखेंगे, अच्छी बात है कि गवर्नर के जो पावर्स हैं ज़ाहिर महदूद पावर्स हैं, गवर्नर की कितना कर सकता है। ऐसे टिसोरी साहब माशाल्लाह खुद बहुत मालदार आदमी थे, तो वो अपना पैसा भी इसमें इस्तेमाल करते थे जिसकी वजह से काफ़ी वो कुछ करने में कामयाब थे और शोहरत भी उनकी बहुत ज़्यादा हो रही थी। सर मैंने एक निजी चैनल पे सुना भी, एक सीनियर सहाफ़ी हैं, वो कह रहे थे कि उन्होंने अपने 2 प्लॉट सेल करके ना गरीबों की मदद के लिए वो पैसा उन्होंने भलाई कामों में खर्च किया। अच्छी बात की उन्होंने। और बहरहाल हम ये कहते हैं कि गवर्नर साहब को जो उनकी जिम्मेदारियां हैं कानून के हिसाब से, आइन के हिसाब से, सबसे पहले ही तवज्जो उनकी उस पर होनी चाहिए। गवर्नर हाउस को किसी पार्टी का अड्डा नहीं बनना चाहिए, पॉलिटिकल पार्टी का प्लेटफॉर्म नहीं बनना चाहिए। गवर्नर को तमाम पार्टी से, हालांकि टिसोरी साहब का इस मामले में बुरा वो नहीं था, मैं जमात इस्लामी से उनका बहुत अच्छा ताल्लुक था, राब्ता था, बातचीत भी होती थी, लेकिन जो वैसे लोगों ने फील किया कि वो MQM के लिए एक पूरा उन्होंने बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बना दिया था, वो मुनासिब नहीं था थोड़ा सा। बाकी अदरवाइज मेरे ख्याल में बुरे आदमी नहीं थे, अच्छे आदमी थे, अच्छे इंसान। सर देखें, अल्लाह ताला बेहतर से बेहतरीन करता है। हो सकता है उनके लिए और कोई बेहतरीन चीज़ मेरे रब ने सोची भी हो और हो सकता है कुछ और कोई अच्छा होने वाला हो। हम देखिए, तो ये दुआ करते हैं कि सबके साथ अच्छा हो। ये तो देखिए नीयतों पे डिपेंड करता है, अल्लाह ताला नीयतें अच्छी रखे हमारी और सिमत अच्छी रखे, तो गवर्नरी होना या ना होना, जिंदगी भर कोई भी चीज़ नहीं रहती किसी के पास, लेकिन आदमी की सिमत अगर दुरुस्त हो और नीयत अच्छी हो तो आदमी जिस फील्ड में भी जाता है उसमें अच्छा काम कर लेता है। सर लेकिन मुझे बताइए, हैदराबाद में एक यूनिवर्सिटी छोटी सी, उसके अंदर जो है IT के बच्चे कोर्सेज कर रहे थे। आज मैं किसी टेलीविज़न पे देख रहा था कि वो कॉटेजेस उसकी चल रही थी कि वहाँ अब वो बंद कर दिए सर। तो क्या इसको कंटिन्यू करना चाहिए सर? असल में देखिए, एक चीज़ मैं फराज भाई आपसे इंपॉर्टेंट कहना चाहता हूँ। देखिए बात क्या है, जमात इस्लामी कुछ काम कर रही है, गवर्नर साहब कुछ काम कर रहे थे, फलाह कुछ काम कर रहा है, चैरिटी तंजीमें कुछ काम कर रही है। मसला क्या है? देखिए मसला क्या है, गवर्नमेंट को जो काम करने चाहिए ना वो अपना काम नहीं कर रही। गवर्नमेंट तालीम नहीं दे रही,
گورنمنٹ لوگوں کو روزگار نہیں دے رہی, گورنمنٹ کا کام صرف کرپشن رہ گیا ہے, گورنمنٹ سڑکیں نہیں دے رہی, گورنمنٹ غریبوں کو پروٹیکشن نہیں دے رہی. تو اب کیا ہو گیا ہے کہ ہر آدمی اس میں اپنا اپنا رول انجام دینے کی کوشش کر رہا ہے. جماعت اسلامی نے بنو قابل کے نام سے آپ دیکھیں کہ آئی ٹی کورسز کا سلسلہ شروع کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں گورنمنٹ آپ کا بڑا اعلیٰ کام ہے. میں خود کہتا ہوں, لیکن میں دوسری بات آپ سے یہ کہتا ہوں کہ جو کام گورنمنٹ کو کرنے چاہیے نا, گورنمنٹ وہ کام کیوں نہیں کر رہی؟ گورنمنٹ کے پاس پیسہ موجود ہے, گورنمنٹ کے پاس اختیارات. میں ابھی کراچی یونیورسٹی گیا, آپ یقین مانیں اس کو دیکھ کے آپ رو دیں گے. میں 1980 سے 84 تک وہاں پڑھا ہوں. اس سے 6 گنا بدتر حالت میں اس کا اس وقت حال ہے. اس کی دیواریں میرے خیال سے آج تک رنگی نہیں ہوئی, اس کی چھتیں ٹوٹ رہی ہیں, اس کا جھاڑ جھنکاڑ. ایک یونیورسٹی ہے جو گورنمنٹ کے شعبے کے اندر ہے اور تاریخی یونیورسٹی ہے. کس کے انڈر میں آتی ہے سر؟ سندھ حکومت کی تعلیم تو جب سے یہ 18ویں ترمیم آئی ہے, تعلیم حکومت سندھ کے پاس ہے, سندھ کی سارا ان کے پاس ہے. لیکن حکومت سندھ نے تو کرپشن کے وہ ریکارڈ بنائے نا, کس چیز میں کرپشن نہیں ہے ان کی. آپ مجھے بتائیے کراچی کا جو یہ حال ہو گیا ہے کیوں ہو گیا ہے؟ 18 سال سے ان کی گورنمنٹ ہے. اب یہ آخری جو 2-3 سال ہیں میئر صاحب کے, اب یہ اتنے اچھلتے پھر رہے ہیں پوری کراچی میں, جی ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. تو 18 سال میں کیوں نہیں کر رہے تھے؟ 18 سال کا پیسہ کہاں گیا؟ اب جب جماعت اسلامی والے پیچھے پڑے تمہارے چابک لے کے کہ تم کیوں نہیں کر رہے, اور ان کی ساری کرپشن منظر یہاں پر آئی. 2 سال ہوئے, 2.5 سال ہو گئے, ٹاؤنز بنے ہوئے, جماعت اسلامی نے کام کرنے کے ریکارڈ توڑنے شروع کیے, تو اب ان کو بھی پھتکنا انہوں نے شروع کر دیا, جی ہم بھی کام کر رہے ہیں. بھائی آپ تو گورنمنٹ ہیں, آپ کے پاس 3,500 ارب روپے کا بجٹ ہے صرف ایک سال کا. ٹاؤنز کے پاس 1 ارب روپے کا بجٹ ہے. آپ کو تو پورا کراچی بنا دینا چاہیے تھا نا. آپ کے پاس جتنا پیسہ 18 سال کے اندر آیا وہ اتنا پیسہ ہے کہ کراچی 6 مرتبہ بن جاتا ہے ان پیسوں سے. لیکن کراچی کا حال تو دیکھیے, آپ دیکھیں ان کا ویژن دیکھیں آپ کہ میئر ہے کراچی کا, وہ کسی گلی میں کھڑا ہوا, کہیں اینٹیں لگ رہی ہیں وہ اس کا افتتاح کر رہا ہے, وہ کہیں نالی کا افتتاح کر رہا ہے, وہ کہیں. ارے بھائی بات یہ ہے, تمہارا کام یہ تھا کہ تم کراچی کے میئر ہو, گورنمنٹ آف سندھ تمہاری ہے, تمہارا سب سے بڑا کہنا یہی تھا کہ میرے میئر بننے کا فائدہ یہ ہوگا کہ گورنمنٹ آف سندھ جو کہ ہماری ہے, تو لہذا ہم مل کر پورا کام کر لیں گے. چلیے جی بات ٹھیک ہے, آپ نے جماعت اسلامی کی سیٹ پہ قبضہ کیا, ہم نے کہا چلے بھائی کر کے دکھا دیں آپ. لیکن اب تو دیکھیں 3 سال ان کی وہ جو تھی اپنے جب ایڈمنسٹریٹر رہے 2.5 سال 2.25 سال, اور اب یہ میئرشپ ان کی 3 سال ہونے والے, 5 سال سے یہ بیٹھے ہوئے ہیں. 5 سال کا رزلٹ اور انجام دیکھ لیں کراچی کا کیا حال ہے اس وقت. اچھا سر, جماعت اسلامی کے پاس بھی تو کچھ یوسیز ہیں, وہاں کیسا کام ہو رہا ہے مجھے بتائیے. وہاں تو کہ عوام کی کوئی شکایت تو نہیں ہے سر؟ نہیں ہے. دیکھیں بات کیا ہے, جماعت اسلامی کے پاس 85 یونین کونسل ہیں کراچی میں, کمیٹیز, 9 ٹاؤنز ہیں جماعت اسلامی کے پاس. دیکھیں اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جماعت اسلامی سے میئرشپ چھین لی گئی. اگر میئرشپ جماعت اسلامی کے پاس ہوتی ہے, وہ اختیارات جو کے ایم سی کے پاس ہیں وہ ٹاؤنز کے پاس بھی نہیں ہے. اچھا یو سی کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے. اب کیا ہے کہ آپ نے مجھے یہ بتائیے, ہر پارٹی یہ کہتی ہے کہ میئرشپ ہمارے پاس ہوتی تو کراچی کو دبئی بنا دیتے سر. الحمدللہ ہم نے دیکھیں بات یہ ہے, ہم تو دعووں کا ثبوت پیش کرتے ہیں نا. نعمت اللہ خان صاحب 4 سال کراچی کے میئر یا ناظم رہے نا. نعمت اللہ خان صاحب کی کارکردگی سے کراچی کا کون فرد واقف نہیں ہے, اور کون سی پارٹی ایسی ہے کہ جس نے ان کی تعریف کی. مجھے آپ بتائیے, گورنر سندھ جناب اشرت العباد صاحب تھے ایم کے, ہمیشہ وہی تعریف کرتے رہے کہ جو کام کیا نعمت اللہ خان نے کیا ہے. وسیم اختر صاحب سارے وقت یہ کہتے رہے کہ سارے کام نعمت اللہ, اور کسی ہر پارٹی نے یہ الحمدللہ تعریف کی نعمت اللہ خان صاحب کی. عبدالستار افغانی صاحب تھے ان کے دور میں. وجہ کیا ہے دیکھیں, الحمدللہ میں یہ کہتا ہوں کراچی کو بے شک کم پیسہ ملتا ہے, جو اس کا رائٹ اس کا حق ہے وہ نہیں ملتا اس کو نا. کراچی 52% زیادہ ٹیکس کلیکشن ہے. کراچی 52% دیتا ہے نا فیڈرل گورنمنٹ کو ٹیکسز کے اندر, کراچی 95% دیتا ہے سندھ گورنمنٹ کے بجٹ کے اندر. لیکن کراچی کو تو بہت کم پیسہ ملتا ہے. لیکن میں اس کے باوجود کیا کہتا ہوں, جو پیسہ ملتا ہے وہ ایمانداری سے لگ جائے تو کراچی کہ 80% 90% مسائل اس میں بھی حل ہو سکتے ہیں, لیکن یہ خرچ نہیں کرتے. اس وقت کراچی میں جو کرپشن کا ریٹ ہے وہ 70 سے 80% ہے. آپ مجھے بتائیں 70 سے 80% پیسہ اگر آپ کھا جائیں گے, کے ایم سی کی اسکیمیں آپ دیکھ لیں, گورنمنٹ آف سندھ کی اسکیمیں دیکھ لیں, کلک کے نام پر جو اسکیمیں آ رہی ہیں اس کو دیکھ لیں, ورلڈ بینک سے جو پیسے مل رہے ہیں اس کو دیکھ لیں, کوئی پیسہ آپ دیکھ لیں اور اس کے کام دیکھ لیں آپ. آگمنٹیشن کے نام پہ انہوں نے 1.6 بلین روپیز لیے, ڈالرز لیے, 1.6 بلین ڈالرز کا قرضہ ہے ورلڈ بینک کا. اور جا کے دیکھ لیں حسن اسکوائر کے پاس کہ جو پائے پہ آج تک اوپر پڑے ہوئے اور کام ہی نہیں کر سک رہے, وہیں کے وہیں پڑے ہوئے. K4 کا منصوبہ نعمت اللہ خان صاحب کے دور میں شروع ہوا 2005 کے اندر, آج جا کے دیکھ لیں
अभी तक पूरा नहीं हो रहा, तो भाई कोई काम पूरा नहीं कर रहा है। वो एक जो सर अच्छी अंडरपास, बात है ना कि कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होती है, जब हम रोडों पे जा रहे होते हैं तो हमें कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होती क्योंकि खड्डे इतने होते हैं। डॉक्टर साहब बैठे हैं, इसका बेहतरीन और जवाब दे सर देंगे। मैं तो काफी दिन से बात कर रहा हूँ कि मेरे वालिद या और मेरे दादा जिस गली से गुजरे थे उसके बाद मेरे वालिद गुजरे। अब वो गली बन जाएगी तो वो यादें चली जाएंगी ना। मैं भी गुजर रहा हूँ तो वो गली वैसी की वैसी है, वैसी की वैसी है। क्योंकि वो उस कीचड़ में उन्होंने पैर रखा, वहां से गुजरे, उनकी खुशबू उस कीचड़ में मौजूद है। तो सर बन जाएंगी तो हमारे बुजुर्गों की यादें चली लेकिन जाएंगी सर। एक बात है फराज भाई, खूबसूरत बात आपकी पुरानी यादें, बहुत खूबसूरत बात। आपकी वो पुरानी यादें जरूर जाएंगी क्योंकि देखें जमात इस्लामी के पास जो टाउन है ना, हमने उसमें जो प्रायोरिटी रखी थी उसके हिसाब से काम कर सर रहे हैं। मदीने से हमारे पास कॉलर हैं, जी, बिल्कुल, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं अनीना अंसारी साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा माशाल्लाह। मदीने से मेरी बहन अलीना अंसारी साहिबा मौजूद है हमारे साथ। हेलो हेलो अच्छा बना होगा। मैं खुद ही हेलो बनाती जी, आवाज आ रही है? हूँ। माशाल्लाह आप आदत है ना। जी मेरा ख्याल लाइन ड्रॉप हो गई। जी तौसीफ भाई, अच्छा माशाल्लाह। मैं आपकी तरफ आऊंगा। ग्रेट तौसीफ भाई, यकीनन आप एक दबंग शख्सियत हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, क्रिकेट से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, पाकिस्तान से कौन मोहब्बत नहीं करता यार, ये तो खैर सब करते हैं सर। सब करते क्रिकेट हैं। के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि बिल्कुल, पाकिस्तान हारता है तो हमारा दिल टूट जाता है, बच्चे रोना शुरू कर देते हैं। बिल्कुल। और हसन तो बाबर को नहीं खिला रहे तो हसन तो बहुत रोता है कि भाई बाबर को क्यों नहीं आप क्यों टीम नहीं में खिला शामिल रहे? कर रहे। तो सर मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि पहले तो मैं रिक्वेस्ट कर लूं, हमारे जो पीसीबी के चेयरमैन हैं मोहसिन नकवी साहब, ये हमारे ग्रेट तौसीफ भाई हैं, इनको आप यूटिलाइज करें। ये हमारा टैलेंट है, आने वाली जो जनरेशन है उसमें ज़रूर तौसीफ भाई से वो बहुत कुछ सीख सकते हैं। ये इन्होंने नहीं कहा, ये मेरा दिल कहता है। आप यकीन जानें, इन पे एक दफ़ा एतमाद करके देखें। ये बहुत अच्छी जो है वो हमारे बच्चों को जो है वो क्रिकेट बहुत अच्छी सिखा सकते हैं। तौसीफ भाई, जो कल बांग्लादेश में हुआ सलमान अली आगा के साथ, आपको क्या लगता है ये ठीक रिएक्शन था? पहले तो शुक्रिया आपका, और जाहिर है कि आपने जो अल्फाज मेरे लिए कहे और जहाँ तक बात पहुँचाई, हो सकता है कोई ये सोच रहा हो कि मैंने आपसे कहा है। नहीं सर, मैं कसम खाने के लिए तैयार हूँ, आपने नहीं कहा। और मेरी जितनी मैं बातें करता हूँ वो शायद लोगों को पसंद ना आती हूँ। ज़ाहिर है मैं पीसीबी का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि वो उनका पार्ट रहा हूँ मैं, और निचले लेवल से लेके और टॉप क्लास तक के, जिसे सिलेक्शन कमेटी का चेयरमैन भी एक दिन के लिए बनाया गया। और जाहिर है मैं इनसाइड बहुत कुछ था, लेकिन जो सही बात है उसको करने में लोग शायद बुरा मानते हैं, अपनी जगह नहीं। जब तक आपको पता नहीं चलेगा, अभी मैं गुफ्तगू सुन रहा था, बिल्कुल नेमतुल्लाह साहब की बात की। मैं शाह फैसल में था, एक मेरे घर के बिल्कुल साथ ही एक पार्क बना था, अभी तक है वो। और मैं हमेशा जो है हाफिज साहब से यही कहता हूँ कि उस पार्क में मैं थोड़ा बहुत रनिंग और ये करता था। दैट टाइम 1980 की एरा में बात कर रहा हूँ, तो काम नज़र आता है। लेकिन मैं पॉलिटिशियन नहीं हूँ, लेकिन मैं ये थोड़ी सी बात ज़रूर करूँगा कि मैं आवाम में रहने वाला आदमी हूँ, मैं पब्लिक में रहने वाला आदमी हूँ। और मैं जो हाल देखता हूँ ना, अभी जो बातें की गई ना, इसका हल क्या है? आवाम सफ़र कर रही है, इसमें कोई भी कुछ नहीं कर रहा। मुझे पता है जो कुछ हो रहा है वो अपनी जगह है, लेकिन आवाम सफ़र कर रही है। मैं तो लोगों के हाल देखता हूँ ना, क्या करें, वो मजबूर हैं। मैं गुलिस्तान जौहर में ब्लॉक 18 में रहता हूँ, वहाँ इतनी मुश्किल से मैंने 1986 में एक प्लॉट लेके बनाया था, बाद में शिफ्ट हुआ शाह फैसल से। हालत मैं वहाँ देखता हूँ ना, अफसोस होता है मुझे इस चीज़ का। अफसोस, ये एक छोटी सी जगह मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन मैं हूँ मार्केट का आदमी, तो मैं बिल्कुल इस बात पे कहूँगा कि खुदारा ये चीज़ें छोड़ के कौन ये बैठ के ये करेगा सब चीज़ें। ये तो आप उनकी हालत तो देखो लोगों की। मैं तो उन लोगों को देख रहा हूँ जो वहाँ पे जाते आते हैं, ठीक है, वो गलत काम नहीं करेंगे, यादें खत्म हो जाएंगी ना अगर वो बन गई गलियां। वो मतलब इतनी परेशानी आदमी, यही सिर्फ यही नहीं है, पूरी पाकिस्तान में होंगी, कराची में होंगी, लेकिन मुझे खुशी ये होती है, मैं ऑनेस्टली बोला, मैं कराची में पैदा हुआ, सारा कुछ है। मैंने लाहौर का हाल जो देखा है ना, क्या बात है। यानी मैं वहाँ 1980 से ही जा रहा हूँ, लेकिन मैंने लाहौर, पंजाब मरियम नवाज बहुत देखिए अच्छा काम मैंने जो पोजीशन देखी ना, मुझे
कहने में कोई आर नहीं है कि क्या चीज को उन्होंने किया हुआ है। यहाँ सिर्फ क्या बोलूं, झगड़ा फसाद, रॉकेट लोग साइंस थोड़ी है। लोग बुरा सड़कें मान बना- जाएंगे, सड़कें कि बनाना ये हम- कोई- लोग बुरा मान जाएंगे यार, इतनी मुश्किल से गाड़ी, हमारा जैसा आदमी गाड़ी लेता है और कल को उसके जो है ना सारे अंचर पंचर ढीले हो जाते हैं, तो कौन जिम्मेदार है भाई? हम तो नहीं बार बार ले सकते कोई गाड़ी, एक गाड़ी हमें मिली है, हमने अपनी मेहनत की कमाई से ली है। अब बात हो रही है खा रहे हैं पी रहे हैं, सर कह रहे थे, तो ये चीजें कहाँ देखें, ये अल्लाह ताला देख रहे हैं और ये यहीं रह जाना है सारा चीज। मैं इतना बड़ा कोई वो नहीं हूँ, बड़े साहब बैठे हुए या आप सारी चीजें कर सकते हैं, लेकिन इसको खुदारा सोचें साहब। अब मैं आ जाता हूँ उस तरफ, अपने खेल की तरफ, इसलिए कि जाहिर है मेरा वही एक वो है। और मतलब मैं ब्रेक में जाना है, 1 मिनट है, जल्दी से मैं ये बताऊं कि जो कुछ हुआ ना वो गलत हुआ, दोनों तरफ से गलत हुआ, बट अवेयरनेस का जहां तक ताल्लुक है ना, हमारे प्लेयर में अवेयरनेस नहीं है। उसकी मिसाल में जब आप वापस आएंगे ना तो वो दूंगा मैं। सर बांग्लादेश के लिए तो हमने इतने बड़े बड़े कदम उठा लिए सर, लेकिन सर दिलों में जगह होनी उसका चाहिए, इससे ताल्लुक ये- नहीं है। सर जो बात सच है, देखिए 10 तरीके से आदमी आउट हो सकता है, ये लॉ बनाया हुआ है ना, तो आप किस बात की मुरव्वत कर रहे हैं? मैं तो साफ बोलता हूँ, खेल में तो मुरव्वत खुले मुरव्वत किस चीज की? जब लॉ है एक, उसको तो आपको सीखना चाहिए ना कि लॉ क्या है। ये तौसीफ भाई, मुझे उम्मीद भी यही थी कि आप यही बात करेंगे कि वो तरीकेकार बिल्कुल सही था क्योंकि लॉ बना हुआ है। मुझे उम्मीद थी आपसे कि आप यही जवाब देंगे। नाज़रीन, मैं क्या करूं, मेरे कान में एक आवाज़ आती है, मुझे राज की बात आपसे कहनी है, कह दूं दिल की बात शाहीन की परवाज़ से। ज़रा कैमरा करीब ले आइएगा, मैं अपने कैमरामैन से कह रहा हूं, हम दी नोबेल कंपनी की तरफ से आपसे करेंगे एक सवाल कि हैदराबाद का नियाज स्टेडियम किसके नाम पर है। जल्दी से फ़ोन उठाइए, हमें कॉल कीजिए, स्क्रीन पे नंबर चल रहा है। बहुत कोशिश करता हूं कि आपसे प्यार करता हूं, आप सब मेरे हैं। आसान सवाल का जवाब दीजिए और इंडिपेंडेंट परफ्यूम हासिल कीजिए। नाज़रीन, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। मेरे साथ मौजूद हैं खूबसूरत पाकिस्तानी। जी डॉक्टर साहब, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि यकीन और अमल, इसके बारे में कुछ बताएं। यकीन का मतलब ये है मेरा तयक्कुन अल्लाह पाक से कैसा है, सब कुछ छोड़कर अल्लाह की तरफ रुजू करना, अल्लाह ताला पर मुकम्मल भरोसा करना, ये यकीन कि अब कुछ नहीं है सिवाय अल्लाह। अब अल्लाह वालों ने यकीन के लिए फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह में सबसे पहले नफ़ी है। पिछली कौमों के जितने ख़राब यकीन बने हुए थे उन सब की नफ़ी करना है। कुरान मजीद में कमो बेश ऐसी 10 मिसालें दी गई हैं। कौम सबा का तस्करा किया गया, कौम आद का तस्करा किया गया, फ़िरौन और हज़रत मूसा का तस्करा हुआ, हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का तस्करा हुआ, यानी जिन्होंने डैम बनाए ज़िंदगी में पहली मरतबा, जिनके पास खूब तादाद में कसरत से फ़ौजें थीं, कामयाब अल्लाह ने हज़रत मूसा को किया। यानी खेती बाड़ी वालों से कुछ ना हुआ, असहाब सब्ता की बेईमानी से मछलियां पकड़ने के हीले से कुछ ना हुआ। कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने कमोबेश 10 मिसालें अता फरमाई कि पिछले यकीनों को ख़त्म करके अल्लाह से जोड़ो। और आखिरी बात वो ये है कि ये जो मेरी नाक है ना, इसके यकीन को भी ख़त्म करो कि मुझसे भी कुछ नहीं होगा, अल्लाह पाक की ज़ात आली से होगा। जो लोग अल्लाह की ज़ात आली पर यकीन करके अब अमल करते हैं तो फिर उस अमल में तासीर होती है। खाली दुआओं से हमने कितनी दुआएं की 80 साल, इसराइल तबाह हो गया क्या? कहाँ कारमैन शरीफैन में किस कदर दुआएं होती थी, तबाह कर लिया क्या हमने? नहीं, अमल से बनता है। अब जब यकीन हो गया अल्लाह की ज़ात आली पर, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल फरमाया, हिजरत का तरीका हमें सिखाया कि अमल करके दिखाया, जिंदगी कैसी गुजारनी है अमल करके दिखाया, जिहाद कैसे करना है अमल करके दिखाया, और अल्लाह पर छोड़ दिया, खूब दुआएं फरमाई और नमाजों से रुजू किया। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया कि अल्लाह पाक पर कैसे यकीन और भरोसा किया जाता है और फिर अमल कैसे किया जाता है। अमल कैसे किया जाता है। दी नोबेल कंपनी के लिए कॉलर है हमारे साथ। जी
جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون صاحب کہاں سے؟ ارشد انصاری بول رہا ہوں حیدرآباد سے جناب فراز صاحب. جی ارشد انصاری صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ فراز صاحب. کہیں دل کی بات شاہین کی پرواز سے. جی ہاں الحمدللہ. آپ کا پروگرام ماشاءاللہ اتنا زبردست چلتا ہے کہ حیدرآباد کے مسائل جو کہ تو تھے وہ اب حل ہونے سے دکھائی دے رہے ہیں اور آپ واقعی حیدرآباد کے شہری ہیں. آپ نے حق ادا کیا اس کا بیٹا ہونے کا. اور میں سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد کی جو تعلیمی شعبے ہوں یا اپنا اسپورٹس ہوں یا عوامی مسائل اس کو آپ اجاگر کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی جو ٹیم آج T20 میں آئی ہے وہ آپ ہی کی وجہ سے آئی ہے. ہمیں یاد ہے کہ آپ نے پروگرام کیا تھا بڑا زبردست نیاز اسٹیڈیم میں, بہت زبردست پروگرام کیا تھا. تو وہ فیلڈ لائٹ کا آپ نے پھر ایشو اٹھایا تھا. تو سندھ کے جو کھلاڑی ہیں وہ آپ کو لازمی, میں اسپورٹس مین بھی ہوں تو ہم سمجھتے ہیں کہ آپ نے ایسے مسائل اٹھائے کہ آج ہماری T20 کے اندر حیدرآباد کا بھی نام ہو گیا. اور فواد سومرو, فواد سرور صاحب جو ہے نا وہ آپ کی شائن کی پرواز کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد کی ٹیم کو جو نام آیا. سر یہ اللہ کا کرم ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے. ہم تو بول ہی سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری دعاؤں کو قبول کرتے ہیں, یہ اللہ کا بڑا کرم ہے. اچھا ارشد انصاری صاحب مجھے ایک بات کا جواب دیں کہ آپ کو انڈیپینڈنٹ پرفیوم چاہیے سر؟ سر چاہیے بالکل, آپ سب کو گفٹ دے دیں ہمیں. تو پھر آپ سے سوال مشکل کیا جائے یا آسان؟ سر کر لیں آپ جیسے بھی, اب ہم تو دے دیں گے لیکن ہمیں تو چاہیے. اور سوال کے آپ دیکھ گے. چلے آپ یہی بتا دیں کہ نیاز اسٹیڈیم کی جب آپ نے بات کی, نیاز اسٹیڈیم کن کے نام پر رکھا گیا؟ کون سی شخصیت ہے وہ؟ ہاں سر یہ میں بتا دوں کہ نیاز اسٹیڈیم جو ہے وہ محمد نیاز صاحب ہیں سر. یہ جو کمشنر حیدرآباد ہوتے تھے انہی کے نام کے اوپر نیاز اسٹیڈیم ہے. اور اسی سے ہمیں فروغ ملتا ہے ہمارے جو اسپورٹس مین ہے نا, نیاز اسٹیڈیم انشاءاللہ. بھائی آپ نے تو بالکل صحیح جواب دے دیا ارشد صاحب. یہ نوبل کمپنی کا انڈیپینڈنٹ پرفیوم آپ کا ہوا. اور کچھ کہنا چاہتے ہیں تو 30 سیکنڈ میں کہہ دیجئے. بس میں یہ چاہوں گا سر اللہ تعالیٰ آپ کو دن دگنی رات چگنی جو ہے اس پروگرام کو, اور آپ کو ترقی دے, آپ کے چینل کو, اور آپ کے جو خالص صاحب ہیں عارف صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو بھی عمر دراز عطا فرمائے. آپ کی ٹیم کو بھی ماشاءاللہ. سر آپ حیدرآباد کی آواز اٹھا رہے ہیں اور ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. آپ آئیں گے حیدرآباد, ہم آپ کا استقبال کریں گے سر. ماتلی کی بھی تو آواز اٹھاتا ہوں, ٹنڈولیار, ماتلی, میرپوخا, سکھر, لاڑکان, سب پورا سندھ ہمارا, پورا پاکستان ہمارا ہے سر. سر پورا پاکستان ہے اور آپ کا جو پروگرام ہے پورے پاکستان کی دنیا میں دیکھا جاتا ہے سر. لوگ آپ کو عمرے سے جو ہے جو عمرے پہ گئے وہ آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں سر. بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ یہ ایک شہزادہ آیا بہترین اور اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہے. بہت بہت شکریہ ارشد بھائی, بہت شکریہ, بہت شکریہ. جی حضرت صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے. ہاں تو میں یہ عرض کر رہا تھا آج بہت غصے میں دیکھ کہ رہے ہیں, ان سے بات ہی نہیں کریم ہوئی. صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز کا عمل کر کے دکھایا. صلی اللہ علیہ وسلم. اور عمل کرنے کے بعد اب مثال کے طور پہ غزوہ خندق, تو آپ نے عمل کر کے دکھایا. دنیا نے جو صحابہ کرام نے ایک پتھر باندھا تھا, سرکار کے پیٹ میں کتنے پتھر تھے؟ 2 پتھر تھے. اور کس قدر محنت فرمائی اور کتنی لمبی وہ خندق. میں نے دیکھا تو میں حیران رہ گیا کہ سنگلاخ چٹانیں ہیں, گرینائٹ کی چٹانیں سب سے سخت ہوتی ہیں, اور اتنا مشکل کام تھا. جب یہ آپ نے مکمل کر کے اپنی فوج کو, صحابہ اکرام کو وہاں پر آپ نے خیمے مقرر فرمانے کے بعد پھر آپ اوپر اس غار میں اللہ سے رجوع فرمایا. سبحان اللہ. یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات عالی پر یقین کر کے پوری رات آپ نے دعائیں کی اور نمازیں پڑھی اور عمل کر کے دکھایا. تو عمل کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے. عمل کرنا ہے نا, عمل سے ہی زندگی, عمل سے زندگی بنتی ہے. دوزخ بھی, جہنم بھی. تو عمل بہت ضروری ہے. ہم نے عمل چھوڑ دیا اور ہم دعاؤں پر آ گئے. میں اس میں اور جو لوگ عمل کرتے ہیں اس کے بعد دعا کرتے ہیں, اللہ پاک ثمر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کی باتیں ادھر سے اضافہ کر دوں کہ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک میں 2 فرقان عطا فرمائے. ایک قرآن حکیم عطا فرمایا. قرآن حکیم علمی طور پر ہمیں بتاتا ہے کہ حق اور باطل کا فرق. اور دوسری فرقان کیا ہے؟ جنگ بدر, جو عملاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے ہی مہینے میں جنگ بدر لڑی, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی فرقان کہا کہ یہ حق اور باطل کو الگ کرنے والی ہے, برے اور اچھائی کا فرق بیان کرنے والی ہے. کفر اور شرک کو اس نے الگ الگ کر دیا, ایمان کو اور کفر کو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ عمل سے بھی کر کے دکھایا رمضان المبارک کے اندر کہ فرقان کس چیز کا نام ہے, اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کو یوم الفرقان کہا. جنگ بدر. سبحان اللہ. جی جاوید بھائی, کوئی شکایت تو نہیں ہے آپ کو جماعت اسلامی سے؟ سر اپوزیشن رہنما تعلقات اچھے ہو گئے ہیں اب. یہ پہلے سے تعلقات, آف دی ریکارڈ آپ سے بات ہو گئی ہوگی. ایک نفیس پرسنالٹی ہے, آج پہلی دفعہ ملا ان سے میں.
سر شاہین کی پرواز میں ملتے ہی پہلی دفعہ ہیں آپ سب سے. مگر اصل میں شاہین کی پرواز اتنی اوپر سے آتی ہے کہ جو ہے نا وہ اوپر سے لوگوں کو راکٹ کی سینس پہ آتی ہے, تو یہ بڑی بات ہے. مگر یہ نفیس انسان ہے اور ایسا لگا کہ میں اپنے بڑے بھائی سے مل رہا ہوں. بالکل. مگر جہاں تک کراچی کی بات آتی ہے, کراچی کا مقدمہ آتا ہے, تو میں یہ کہوں گا کہ ہر شاخ پہ لو بیٹھا ہے, انجام گلستان کیا ہوگا, کہ کیا دن دکھا رہی ہے یہ سیاست کی دھوپ اور چھاؤں. جو کل سپوت تھے وہ کپوتوں میں آ گئے, جو کل سپوت تھے وہ کپوتوں میں آ گئے, تھے اس قدر عظیم کہ پیروں میں تھے جن کے تخت و تاج, اتنے ہوئے ذلیل کہ وہ آج جوتوں میں آ گئے. کیا بات. صاحب بھائی سے ویسے تو ماشاءاللہ بہت اچھی گپ شپ رہی آف دا ریکارڈ, مگر کیونکہ مقدمہ کراچی کا ہے تو صاحب بھائی سے بھی بات کریں گے. صاحب بھائی, حل جماعت اسلامی بالکل آپ کا نعرہ ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایز اے بزنس کمیونٹی تمام ہی سیاسی دوستوں سے, سیاسی لیڈران سے ملاقاتیں بھی ہوتی رہتی ہیں اور شکوہ اور شکایت بھی چلتا رہتا ہے. میں سمجھتا ہوں حافظ صاحب ایک نہایت ہی نفیس اور پلیزنٹ پرسنالٹی کے مالک ہیں اور بہترین انسان ہیں, اور شاید اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر آپ کو یہ موقع دیا ہے, یہ منصب دیا ہے, تو اللہ کے بعد حافظ صاحب کے چہرے پہ دیا. مگر انتہائی معذرت کے ساتھ, انتہائی دکھتے دل کے ساتھ, انتہائی درد کے ساتھ, کہ شاید جس طرح ایوانوں میں لوگوں کی چیخوں کی آواز نہیں جاتی, شاید ہمارے چند دوست بھی گونگے اور بہرے ہو گئے. ان کو لوگوں کا کرب نظر نہیں آ رہا, ان کو لوگوں کی تکلیف نظر نہیں آ گئی. میں نے ایک جماعت کے بارے میں کہا تھا کہ 18 سال تک اس کی ابھی بھی حکومت ہے, چل رہا ہے, مگر کیا کیا. مگر افسوس کہ ان کے دوست بھی چند شاید اسی کی راہ پہ ڈگر پہ چل پڑے. آج میرا شہر جو کسی زمانے کا دارالحکومت بننا تھا, وہ آج بربادی کی طرف جا چکا ہے. اور میں آپ کی بات سے بہت خوش ہوں. حکومت سندھ, کون سی بات سے سر, کہ میں بتاتا ہوں آپ کو, اب آپ نے مجھے پورا موقع دینا ہے. جی کہیں دل کی بات ہے شاہین کی کہ پرواز. جناب میں نے وہ سڑکیں نہیں بنانی, میں نے وہ راستے بھی نہیں بنانے, میں نے وہ اسکول بھی نہیں بنانے, میں نے ان ہاسپٹلوں میں دوائیاں بھی نہیں رکھنی, کیونکہ میرے باپ اور دادا اس اسکول میں پڑھتے تھے. میرے باپ اور دادا اس گلیوں سے گزرتے تھے جو ٹوٹی ہوئی تھی, خوشبو موجود ہے, وہ خوشبو موجود ہے. اگر وہاں کی وہ سڑکیں بن گئیں تو میرے باپ اور دادا کی روح کو تو بے چینی ہو جائے گی. آج میرے باپ اور دادا جب لٹ پٹ کے یہاں پہ آئے, ان کی یادیں موجود ہیں سر, ان کی ساری یادیں موجود ہیں. تو میری درخواست جماعت اسلامی, اور ماشاءاللہ بیرسٹر صاحب از اے ویری نائس پرسن. آنیسٹلی میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں اتنی تعریف نہیں کرتا کسی کی, میں تو بڑا بے باک سا بندہ ہوں. میں نے ان سے یہ کہا کہ آج نارتھ ناظم آباد کا ایریا, آج یقین کریں آپ میرے ساتھ وزٹ کر رہے ہیں, اور خصوصی طور پہ آج میں بات کروں گا شادمان کے حوالے سے. 14B بفر زون نارتھ ناظم آباد. میں نے کل ایک لفظ کہا تھا کہ پاکستان میں بول بچن اور انڈیا میں امیتابھ بچن, انتہائی معذرت کے ساتھ. یہ چیزیں یہاں پوری ہو رہی ہیں. اچھا, ٹاؤن لیول پہ جو چیئرمین ہے, ہی از اے نائس پرسن, اچھا آدمی ہے, اچھا انسان ہے, کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. مگر جو تھوڑا سا نچلا طبقہ ہے, وہ وہاں کا جو ہے اپنے آپ کو شاہ رخ خان سمجھ رہا ہے, انتہائی معذرت کے ساتھ. تو میں ان لوگوں کو وارن کرتا ہوں کہ خدا کا واسطہ ہے تمہیں, جب تم کہتے ہو کہ حل جماعت اسلامی ہے, اور سب سے بڑی بات حافظ صاحب کا چہرہ یاد رکھو, یہ اللہ نے تمہیں منصب دیا ہے اور اللہ نے تمہیں یہ عزت دی ہے. تو اب بات یہ ہے میری, سر جماعت کام تو کر رہی ہے, اس بات کو تو مانیں گے نا سر. مجھے اگر بولنے کا موقع دیں, یا آپ جماعت کے ترجمان ہیں تو الگ بات ہے, نہیں, یا آپ کو بیگ مل گیا تو الگ بات ہے. کون سا بیگ سر, مجھے کیا پتا, آپ ترجمانی کر رہے ہیں نا. میں ترجمانی نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں اچھا کام نہیں کر رہی جماعت اسلامی. جی میں پوچھ رہا ہوں آپ سے سوال. سر اس چیئر پہ بیٹھ کے مجھے سچ بولنا ہے اور سوال بھی پوچھنا ہے. سر مجھے تو ایسا لگا آپ ترجمانی. نہیں, میں کسی کا ترجمان نہیں ہوں, میں ترجمان صرف شاہین کی پرواز کا ترجمان ہوں. سر آپ اس وقت اینکر ہیں, اور میں اور آپ دونوں ترجمانی کریں گے عوام کی. دیکھیں یہ ہمارے بڑے بھائی ہیں, یہ ہمارے دوست ہیں, بلکہ ان کو کوئی بھی معاملات آتے ہیں بزنس کمیونٹی کی طرف سے, ہم اور یہ الگ نہیں ہے. ہم تو کاروباری لوگ ہیں, ہم تو تمام سیاسی لوگوں سے ملتے ہیں. اور میں نے تو پہلے ہی لفظ میں ان کو کہا کہ ایسا لگا کہ میں آج اپنے بڑے بھائی سے مل رہا ہوں. مگر بات یہ ہے کہ شکوے اور شکایت اپنے بھائیوں سے ہی. بالکل صحیح ہے, ٹھیک ہے نا. تو لبے لباب کہنے کا مقصد یہ ہے,
کہ جس حکومت کے لیے میں کہتا تھا کہ خدا کی قسم وہاں پہ میں آپ کو بتاؤں میں اپنی گلی کی بات کروں, میں کہیں اور کی بھی بات نہیں کرتا, مجھے وائس آف کراچی کہتے ہیں نا, مجھے لوگوں نے آج تانے دیے یار تم وائس آف کراچی ہو, کس قسم کے وائس آف کراچی ہو, تم اپنے ایریے کا کام نہیں کروا سکتے, اپنے دوستوں کے کام نہیں کروا سکتے. کیا میں ہر کام کے لیے ٹاؤن ناظم کو فون کروں؟ کیا میں ہر کام کے لیے اس کنسرن منسٹر کو فون کروں؟ دیکھیں عوامی عدالت کیا ہے کہ جو یوسیز ہیں وہ لوگوں کے مسائل حل کریں, بس میں یہ جانتا ہوں. ایک عام آدمی کی رسائی اس جگہ تک ہونی چاہیے. سر میری آپ سے یہ درخواست ہے, میری آپ سے ناراضگی نہیں ہے, یہ شکوہ ہے, ٹھیک ہے. تو میں نے ان کو یہ کہا ہے کہ خصوصی طور پہ آپ کا جیسے نیو کراچی کا ٹاؤن ہے کافی قدرے بہتر ہے, ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کہ دیکھو جو کام عشق اور مشق جس طرح نہیں چھپتے اس طرح کام نظر آتا ہے. آپ نے نیو کراچی میں اچھے کام کیے ہیں, مگر اس کے بالکل برعکس نارتھ نازم آباد کے ٹاؤن کو اور خصوصاً شادمان کو آپ نے کھنڈرات میں تبدیل کر دیا ہے. آپ کے یوسی چیئرمین فون نہیں اٹھاتے, کیوں؟ کیا یہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے؟ اگر میں مانتا ہوں, میں بھی لا آرڈر دیکھتا ہوں کراچی کے حوالے سے, میرے پاس اگر فون آتا ہے نا, اگر آپ کو رسپانس نہ ملے گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے کے اندر تو کہیے گا, بلکہ مجھے لوگ کہتے ہیں میرا لوگو یہی کہ جسٹ کال اوے. سر اللہ نے آپ کو ایک منصب پہ نوازا ہے, اللہ نے آپ کو عزت دی ہے, اللہ نے آپ کو مان دیا, اور ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں. میں کہتا ہوں ہمارے ساتھ ہونے کا مقصد پوری کراچی کی بزنس کمیونٹی آپ کے ساتھ ہے, مگر سر خدارا آپ کام تو کریں. جی کام کریں. جی میں ذرا سیف بھائی کا بھی موقف لے لوں آپ کے سوال کا. سیف میرا بھائی جواب پورا نہیں ہوا ہے, اس کو سننا ہے. جی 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 نہیں دیکھیں جواب تو سننا پڑے گا. ہاں اچھا دیکھیں ایک بات یہ ہے, جاوید بھائی نے کہا کہ آپ بھی ان کے راستے پہ چل پڑیں. اب مسئلہ یہ کہ جماعت اسلامی ان کے راستے پہ چل نہیں سکتی نا, ان کے راستے پہ چلنے کے لیے تو کرپٹ بننا پڑتا ہے, پیسے کھانے پڑتے ہیں, بربادی کرنی پڑتی ہے شہر کی, اور جھوٹ بولنا پڑتا ہے. اب ہم تو یہ کر ہی نہیں سکتے, تو ان کے راستے پہ چلنا بڑا مشکل ہے. پیپلز پارٹی کے راستے پہ جماعت اسلامی کا تو نظام ایسا خطرناک ہے نا, ایسا سخت نظام ہے کہ یہاں تو کوئی کھانا بھی چاہے تو نہیں کھا سکتا. 36 فرشتے جو ہے نا سر کے اوپر مسلط رہتے ہیں, اور ایسا نظام ٹائٹ بنا رکھا ہے. اچھا اب کیا ہے سر, آپ کو یاد ہے میں نے ایک دفعہ آپ کو پلاٹ دیا تھا, آپ نے مجھ سے کہا تھا یہ میں نہیں رکھ سکتا, میں تو جا کے وہاں دفتر میں جمع کرا دیا. دفتر میں جمع کر, مجھے بہت خوبصورت بات لگی. کوئی شک نہیں ہے. نہیں ہم تو ابھی اگر آپ مجھے یہ دے دیں گے نا, مجھے یہ بھی وہیں جمع کرانا پڑے گا. سر یہ دینے کا ارادہ تو نہیں ہے میرا, لیکن پھر بھی میں دے دوں گا. لیکن یہ جو ہے نا یہ آپ کو آپ کے لیے پرسنل ہے. ہمارے یہاں آپ لے سکتے ہیں. منور حسن صاحب کے بچوں کی شادی ہوئی, آپ یقین مانے جتنے تحائف ملے انہوں نے جا کے وہاں جمع کرا دیے بیت المال میں. ہم بھی کیا کرتے ہیں, ہمیں کوئی اجرک پہناتا ہے, کوئی چادر دیتا ہے, کوئی ہم جا کے بیت المال میں بہت بڑی بات, کیونکہ یہ ہمیں ہمارے ذات کی وجہ سے نہیں مل رہا. اچھا دیکھیں جاوید بھائی کی شکایت بالکل ٹھیک ہے. شکایت یہ ٹھیک ہے کہ شادمان کا علاقہ, بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں گیس والوں نے روڈ کٹنگ کی ہے. اچھا مصیبت یہ ہوئی کہ گیس والوں نے روڈ کٹنگ کر دی, لائنیں بھی ڈال دیں. اب تک میں خود 2 مرتبہ ان کے ایم ڈی سے اور ان کے لوگوں سے مل چکا ہوں, میٹنگ کی ہے میں نے ٹاؤن چیئرمینوں کے ساتھ جا کے, عاطف بھائی بھی ساتھ تھے اور لوگ بھی ساتھ تھے. گیس والے کیا کہتے ہیں کہ جب تک ہم این او سی نہ دیں آپ یہاں کارپیٹنگ نہیں کر سکتے, اگر آپ نے کی تو اپنے رسک پہ کریں, ہم دوبارہ کھود دیں گے. اچھا ہے کیا, جب انہوں نے نئی لائنیں ڈالی ہیں نا تو کہیں پر گیس آ رہی ہے, کہیں نہیں آ رہی, کہیں پر گیس لیک ہو رہی ہے. اب وہ کہتے ہیں ہم چیک کر کے جب تک فائنل نہ کر دیں. اچھا ابھی کئی جگہ ہم نے جب روڈز بنا دی انہوں نے اس کو دوبارہ کھود دیا. انہوں نے کہا آپ نے ہماری این او سی کے بغیر بنائی تو ہمیں اگر کہیں گیس نہیں آ رہی تو کھودنا ہے, کہیں پر اگر گیس لیک ہو رہی ہے تو کھودنا ہے. تو جب تک ہم این او سی نہ دیں تو آپ جب تک نہ کریں. جی این او سی سر, یہ مسئلہ ہے. تو آخری جملہ, تو اس لیے میں جاوید بھائی کو یقین دلاتا ہوں کہ جو پیسہ ملا ہے روڈ کٹنگ کا جہاں کے لیے ملا ہے انشاءاللہ وہاں پر 100% کام ہو. اچھا میری اس حوالے سے سوئی گیس کے ترجمان سے بھی بات ہوئی, ٹھیک ہے. میں نے کہا میری گلیوں میں ایمبولینس نہیں آ سکتے, میری گلیوں میں بچوں کی وہ نہیں آ سکتی, ٹھیک ہے. کون ذمہ دار ہے؟ چلیں اس کو بھی چھوڑ دیں, ویسے بھی قوم تو مر رہی ہے, مرنے دو جی, ختم ہو گئی بات. ہم تو محبت کرنے والے لوگ ہی نہیں ہیں, ہم تو مطلب بے ضمیر لوگ ہو چکے نا, کون ذمہ دار ہے؟ دوسری بات, جب ہم ایم این اے صاحب سے بات کرتے ہیں تو وہ یہ بعض اوقات کہتے ہیں بہت سے علاقوں کے ایم این اے کہ جناب ہمارا کام جو ہے گلیاں بنانا نہیں ہے. اچھا دوسری بات, سوئی گیس والوں نے یہ بات کہہ چکے ہیں, میری جو میں ذاتی مطلب آن دا ریکارڈ بات کر رہا ہوں کہ میں نے جو ہے فنڈ جو ہے وہ جماعت اسلامی کے ٹاؤن کو دے چکے ہیں. سب کو ملا ہے, جماعت کے ٹاؤن کو نہیں, سب کو ملا ہے. سب کو ملا, چلے میں سب کی بات سارے ٹاؤن کو ملا ہے. تو ان کی کس کی ذمہ داری ہے سر؟ ایم این اے جو ہے وہ ٹاؤن پہ اوپر ڈالے اور ٹاؤن جو ہے وہ اس کے اوپر ڈالے. تو سب سے پہلے تو میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ لوگ اپنا ڈومین کلیئر کریں کہ ہم کس کے پاس جائیں.
जनाब ये तो एक ट्रक की बत्ती के पीछे आपने आवाम को लगा के रखा है ना। तो मेरी जब आप लोगों को फंड मिल चुका है, आपने कहा कि जी टेस्ट होने के बाद गैस को लगे, देखिए गैस खुदाई करते वक्त जो वो 6 महीने लगे, ठीक है, और अब वो गैस पूरे नौरताबाद में लग चुकी है, ठीक है, हाँ नौरताबाद में लग चुका है गैस, ठीक है, और अब उसको भी लगे हुए 3 महीने हो गए, प्रेशर भी चेक हो गया। अरे प्रेशर तो आता ही नहीं है यार, खुदा की कसम, कौन सी गैस लगा रहे हो भाई, क्या दोबारा कोई दरामद कर रहे हो? तो भाई मैं कहता हूं कि अल्लाह से डरो यार, खौफ खुदा करो भाई। मेरी आपसे कोई नाराजगी नहीं है, आप मेरे बड़े भाई हो, मगर क्योंकि मुकदमा कराची के आवाम का है, रिक्वेस्ट है जो आप कर सकते हैं स्पेशली, मेरी आपसे दरखास्त है। और एक चीज और, लेकिन जावेद भाई से एक बात कहूंगा कि नॉर्थ हैदराबाद में जो अच्छे काम हो रहे हैं ना, अभी देखें आप, पूरी सड़क इन्होंने बनाई है जियाउद्दीन से लेकर, हाँ, बिल्कुल अच्छा काम बनी ना, फतेह बाग को बना रहे हैं, सारे पास डेवलप कर दिए किया, और हैदरी की मार्केट को भी डेवलप किया, हैदरी मार्केट को डेवलप किया, मगर एक वादे के साथ कि आपने हमारे साथ एक प्रॉपर शादमान किया, और जितने नॉर्थ इस्लामाबाद उसके साथ बिल्कुल करेंगे, क्यों नहीं हमने करेंगे, आपको सजेशन देनी, और अगर आपने नहीं किया तो मैं लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा। देखिए मैं बड़ा बबांगे डोल बात करने वाला आदमी हूं, क्योंकि मैंने बैरिस्टर साहब भाई ने कमिटमेंट किया, जरूर देखेंगे। मैं आपसे आखिरी 1-1.5 मिनट माजरत चाहता हूँ कि आपको टाइम कम मिल सका। मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान की ओडीआई टीम में क्या बाबर फिट है? ओडीआई टीम के लिए तो उसकी परफॉर्मेंस है, मगर सवाल ये बड़ा ऐसा टॉपिक है, आपको मुझे पूरा जो है ना 1 दिन देना पड़ेगा इस पे, मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ, क्योंकि लोग कहते हैं कि भाई जी बैठ के और बस कर, नहीं, इसमें कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं, कम हैं, लेकिन इसमें कुछ खराबियाँ बहुत ज़्यादा हैं। तो आई थिंक मेरा ख्याल है कि ये चीज़ें आगे समझने की ज़रूरत है। मुझे पता है नकवी साहब बहुत मतलब बिज़ी भी आदमी है, सारा कुछ है, मगर मैं तो सीधा बोल चुका हूँ कि जिन लोगों को आपने काम दिए हैं ना, जो कि ग्रेट थे अपने ज़माने में, कैपेबल नहीं है, वो कुछ भी नहीं कर सके। वो इसलिए कि ऑनेस्टी नहीं है। जब आप किसी के कहने पे प्लेयर को ला के खड़ा कर देंगे, उसको खिला देंगे, या प्रेशर की वजह से करेंगे, तो प्रेशर में तो मैं भी कुछ नहीं कर सकता। मैं भी रहा हूँ पीसीबी की सिलेक्शन कमेटी में, इतना प्रेशर होता है कि मेरा जैसा आदमी इसलिए नहीं कर सकता कि भाई मुझे तो दाल रोटी चलानी है, जिनके घर बने हुए हैं या जिनको मैं तो 5,000 रुपए से शुरू किया था, मैंने टेस्ट मैच पूरा, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक है। साथ के साथ मेरे पाकिस्तानियों के लिए मैसेज, सिर्फ मैसेज पाकिस्तानियों के लिए यही है कि जी दुआ करें आप सिर्फ। मैं तो ये देखें, अब तो मैं क्रिकेट के हवाले से करूँगा कि रमज़ानों में ऐसी दुआएं कबूल होती थी, वो भी बंद हो गई हैं। इसके लिए अल्लाह ताला जो है ना से दुआ करनी चाहिए कि ऐसा ना हो, क्योंकि हमेशा रमज़ान में हमारी क्रिकेट टीम तो बहुत ही टॉप करती थी, और उनके लोगों की दुआएं, मुझे लग रहा है लोगों ने भी अब जो है हाथ खींच लिए हैं थोड़े, लेकिन नहीं, दुआ करें, देर आएंगे, दुरुस्त आएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह जी, दुआ करें, लेकिन दुआ के साथ दगा ना करें, क्योंकि दुआ दिल से की जाए और नीयत ऐसी हो कि इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल फरमाए। जावेद भाई 30 सेकंड में मैसेज। मैं 20 सेकंड में मैसेज दूंगा कि आज आप दर्द की हालत देखें कि जो हमारे तौसीफ भाई जो लीजेंड है, एसेट्स हैं, जिन्होंने क्रिकेट के टॉपिक पे बात करनी थी, मगर वो कराची का दर्द हाल गम सुनाने लगे, कराची का नोहा पढ़ने लग गए। तो मेरी हाथ जोड़ के सर आपसे भी रिक्वेस्ट है और तमाम सियासी जमातों से रिक्वेस्ट है कि काम करें सर, यकीन करें इज्जत उसी की है जो काम करता है। जी जल्दी से सैफ भाई मैसेज। रमज़ान का महीना है और इस महीने में हम ये तय कर रहे हैं कि सच बोलेंगे, जो अल्लाह ताला ने फुरकान हमें अता की है उसमें हम हक़ को पहचानेंगे, बातिल को पहचानेंगे, बातिल के खिलाफ जद्दोजहद करेंगे, हक़ का साथ देंगे, और हल तो आपको पता है सिर्फ जमात इस्लामी इंशाअल्लाह। जी डॉक्टर साहब मेरे पाकिस्तानी मेरा बयान ये है कि आज 25वीं शब है, इसमें अल्लाह से खूब दुआ करें कि अल्लाह पाक हमें सच्चा अमली मुसलमान बनाए। दूसरी बात ये अर्ज करनी थी, जैसे हमारे भाई ने बैरिस्टर सैफुद्दीन साहब ने कहा, सैयद मुनव्वर हसन एक ईमानदार इंसान थे, वो हमारे दादा पीर सैयदना ज़फ़ार हुसैन शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह से बैठ थे, जो डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा खान साहब रहमतुल्लाह ताला। तो अल्लाह वालों से रुजू इसलिए किया जाता है कि अल्लाह वाले हमें यकीन की नेमत देते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाए हुए नूरानी रास्तों पे चलने के लिए हिदायत अता फरमाते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत दिलाते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने बिल्कुल सही कहा। अगले प्रोग्राम तक अपने ख्वाबों की परवास जारी रखें। ये तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है, इस पे दिल कुर्बान और इस पे जान भी कुर्बान है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान अवाम जिंदाबाद।
حافظ.